क्लास। आज हम लोग जो है अपना इस्लामियत का सबक नंबर 2 जो है वो पढ़ेंगे, जो कि है रसालत और उसके तकाज़े। तो सब बच्चे अपनी बुक्स ओपन करें, सफ़े नंबर 6। सबक नंबर 2, रसालत और उसके तकाज़े। ठीक है, इस सबक में जो है हम पढ़ेंगे कि रसालत का क्या मफ़हूम है। बेसिकली रसालत के मफ़हूम से मुराद की रसालत क्या है। ठीक है, रसालत जो है वो उसका लग़वी मायने पैगाम पहुंचाना है, और पैगाम पहुंचाने वाले को हम रसूल भी कहते हैं। रसालत के लिए एक लफ्ज़ नबूवत भी इस्तेमाल होता है। नबूवत का मायने होता है ख़बर देना। ठीक है, किसी को बताना किसी चीज़ के बारे में। रसूल लोगों को अल्लाह ताला के काम की खबर देता है, इसलिए उसे नबी भी कहते हैं। यानी कि हमारे तक जो है अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचाने वाला कौन है? हमारे तक अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचाने वाला रसूल है, जिसे हम नबी भी कहते हैं। रसूलों पर ईमान। रसूलों पर ईमान क्यों ज़रूरी है और रसूलों पर ईमान से क्या मुराद है? कि दुनिया में जो भी चीज़ें हैं वो हमें किससे पता चली हैं? रसूलों से पता चली हैं। रसूलों ने जो हमें नबूवत के ज़रिए जो बातें सिखाई हैं, हम उनको देखते हुए हमें पता चला है कि सच क्या है और झूठ क्या है। अल्लाह ताला ने इंसान को दुनिया में भेजा तो उसकी हिदायत और रहनुमाई के लिए रसालत का सिलसिला भी कायम कर दिया। इस मकसद के लिए अल्लाह ताला ने 1,24,000 नबी और रसूल भेजे। उन्होंने लोगों की तौहीद की दावत दी, इन्हें नेकी का रास्ता दिखाया और बुराई से बचने की तलकीन की कि नेकी करो और बुराई को जो है वो छोड़ दो। नबूवत और रसालत का सिलसिला हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू होकर हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ख़त्म हुआ। एक मुसलमान के लिए चंद बातों पर ईमान लाना ज़रूरी है, इनमें से रसालत एक है। रसालत पर ईमान लाने का मतलब ये है कि हर मुसलमान पुख्ता यकीन रखे कि तमाम रसूल सच्चे थे और अल्लाह ताला ही के भेजे हुए थे। नबूवत और रसालत की जिम्मेदारियों के एतबार से तमाम नबी और रसूल बराबर हैं। तमाम रसूलों ने अल्लाह ताला की तरफ से सौंपी गई जिम्मेदारियों को पूरा किया। तमाम रसूलों ने अपनी कौम को दीन इस्लाम की दावत दी। तमाम नबी और रसूल इंसान थे, गुनाहों से पाक थे, इल्म, अकल, अमल, इखलाक और जहानत के लिहाज से अपने अपने दौर के बेहतरीन लोग थे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रसालत और नबूवत का सिलसिला ख़त्म किया। आपके बाद क़यामत तक कोई नबी और रसूल नहीं आएगा। अगर हम इन चंद बातों पर यकीन कर लें तो हमारा ईमान जो है और भी पुख्ता हो जाएगा। अल्लाह ताला ने फरमाया, तर्जुमा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम में से किसी भी मर्द के बाप नहीं हैं, बल्कि वो अल्लाह के रसूल और आखिरी नबी हैं। रिसालत पर ईमान के अब तकाज़े क्या हैं? हम प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। आपके उम्मती होने के नाते हमारे लिए सबसे ज़रूरी बात यह है कि हम आप पर ईमान लाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए बगैर और आपको आखिरी नबी माने बगैर कोई शख्स दायरे इस्लाम में दाखिल नहीं हो सकता। आप पर सदके दिल से ईमान लाना दुनिया और आखिरत में कामयाबी का बाइस है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान के कुछ तकाज़े हैं जिन्हें पूरा करना ज़रूरी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने के तकाज़े दर्ज झेल हैं। ताज़ीम रसूल। ठीक है, जो पहला तकाज़ा वो ये है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने का सबसे पहला तकाज़ा ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहद ताज़ीम व तौक़ीर की जाए। अल्लाह ताला का फरमान है, तर्जुमा, जो लोग इस नबी पर ईमान लाए और उसकी ताज़ीम की और उसकी मदद की और उस नूर की पैरवी की जो वो साथ लेकर आया, तो यही लोग कामयाब हैं। यानी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त और ताज़ीम करना दुनिया और आखिरत में कामयाबी का बाइस है। इसके बरअक्स बारगाह रिसालत में मामूली सी भी बेअदबी भी इंसान की सारी ज़िंदगी के नेक अमाल को बर्बाद कर सकती है और दुनिया और आखिरत की नाकामियाँ उसका मुकद्दर बन जाती हैं। अल्लाह ताला को अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त और एहतराम इतनी अजीज़ है कि अल्लाह ताला ने सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम को ना सिर्फ आपके सामने ऊंचा बोलने से मना किया, बल्कि ऐसा करने वालों को उसके अमल के ज़ाया होने की वईद भी सुना दी। इरशाद बारी ताला है, ए ईमान वालों, अपनी आवाज़ों को नबी की आवाज़ से बुलंद ना करो और ना ही नबी को उस तरह पुकारो जैसे तुम आपस में एक दूसरे को पुकारते हो। कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारे अमाल बर्बाद हो जाए और तुम्हें उसका अमल भी ना हो। नेक्स्ट तकाज़ा है हिब रसूल। ठीक है, कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने का दूसरा तकाज़ा ये है कि हम आपके साथ दुनिया और की हर चीज़ से बढ़कर मोहब्बत करें
آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے محسن ہیں، آپ ہمارے والدین اور ہماری ذات سے بڑھ کر ہمارے خیر خواہ ہیں۔ آپ نے ہمارے خاطر بے شمار مشکلات و تکالیف کو برداشت کیا، سیدھے راستے کی طرف ہماری رہنمائی کی۔ اس لیے ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی ذات، اپنے والدین، اپنی اولاد، اپنے عزیز و اقارب اور دنیا کی تمام دیگر لوگوں سے بڑھ کر محبوب جانیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ترجمہ: تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ مجھ سے، اپنے والدین اور اپنی اولاد اور تمام لوگوں سے زیادہ محبت نہ کرے۔ یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دنیا کی ہر چیز سے بڑھ کر محبت کرنا ایمان کی تکمیل کے لیے لازمی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کا مطلب یہ ہے کہ ہم آپ کا ہر حکم مانیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رائے کو اپنی رائے پر ترجیح دیں، ہر معاملے میں آپ کی ذات کو اپنی ذات پر مقدم رکھیں۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کا طرز عمل بھی یہی تھا۔ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بے پناہ محبت کرتے تھے اور آپ پر اپنا سب کچھ قربان کر دینے کے لیے ہر لمحہ تیار رہتے تھے۔ ترجمہ: بلا شبہ نبی تو اہل ایمان کے لیے ان کی اپنی ذات پر مقدم ہے۔ اطاعت و اتباع رسول: انسان کو اس دنیا میں بھیجے جانے کا مقصد یہ ہے کہ وہ اپنی زندگی اللہ تعالیٰ کے اطاعت و فرمانبرداری میں گزارے، اور اس کام میں مقصد حیات اسی صورت میں پورا ہو سکتا ہے جب وہ اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے رسول کی اطاعت کرے، چونکہ رسول اللہ تعالیٰ کے احکام ہی لوگوں تک پہنچاتے ہیں، اس لیے ان کی اطاعت کرنا گویا اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنا ہے۔ اس آیت کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس طرح بتایا ہے، ترجمہ: جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے گویا اللہ کی اطاعت کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ انسان اپنی خواہشات، ارادے، اعمال شریعت محمدی کے تابع کر دے۔ جب کوئی شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آتا ہے اور آپ کو اللہ تعالیٰ کا سچا رسول اور نبی تسلیم کر لیتا ہے تو اس پر لازم ہو جاتا ہے کہ وہ ہر معاملے میں آپ کی سنت کو سامنے رکھے، زندگی کے ہر معاملے میں آپ کے احکام کی پیروی کرے، آپ کے ہدایات اور احکام کے مطابق زندگی گزارے۔ اس بات کی وضاحت کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ترجمہ: تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کی خواہشات میری لائی ہوئی شریعت کے تابع نہ ہو جائیں۔ رسالت و نبوت پر صحیح اور سچے ایمان رکھنے والے وہی لوگ ہیں جو رسالت پر ایمان کے تقاضے پورے کرتے ہیں، یعنی کہ جتنی بھی رسولوں کی باتیں ہوتی ہیں ان کے جو اعمال ہیں ان پر عمل پیرا کرتے ہیں، ان پہ ایمان رکھتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم بھی تمام رسولوں پر ایمان لائیں اور رسالت پر ایمان کے تمام تقاضوں کو عملی طور پر اپنائیں، یعنی کہ اپنی زندگی کو بھی ویسے ہی گزاریں تاکہ ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل ہو جائے اور اللہ تعالی ہم سے خوش ہو جائے۔ نیکسٹ اس کے جو ہے وہ MCQs ہیں۔ رسالت کا لغوی معنی ہے خبر دینا، پیغام پہنچانا، دعوت دینا یا تبلیغ کرنا، تو اس کا کریکٹ آنسر ہے پیغام پہنچانا۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں نبی رسول بھیجے 1,20,000، 1,22,000، 1,24,000 یا 1,26,000، تو ٹرو آنسر ہے 1,24,000۔ اللہ تعالیٰ نے رسالت و نبوت کا سلسلہ ختم کر دیا حضرت ابراہیم علیہ السلام پر، حضرت موسیٰ علیہ السلام پر، حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، تو اس کا کریکٹ آنسر ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ قرآن مجید میں ارشاد ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مومنوں کے لیے مقدم ہے اپنی ذات پر، اپنے مال و دولت پر، اپنی اولاد پر یا اپنے والدین پر، تو اس کا کریکٹ آنسر ہے اپنے ذات پر۔ لاسٹ والا ہے کہ جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے گویا اطاعت کی کس کی؟ اللہ تعالیٰ کی، فرشتوں کی، تمام انبیاء کی یا دین اسلام کی، تو کریکٹ آنسر ہے اللہ تعالیٰ کی۔ تو یہاں پہ ہماری ریڈنگ اور ہمارا MCQ جو ہے وہ کمپلیٹ ہوتے ہیں۔ نیکسٹ میں ہم اس کے کوشچن آنسرز کریں گے۔ تھینک یو۔